अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ नेशन और मैं हूं राजा आकिब यासीन आकिफ। नाज़रीन, कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि लियाकत अली खान से लेके अनवारुल हक काकड़ तक टोटल कितने वज़ीर आज़म पाकिस्तान के गुजर चुके हैं, उसमें निगरान कितने हैं, उसमें जो मुंतखब वज़ीर आज़म थे वो कितने हैं, किसका कितना टेन्योर था। आज वाली वीडियो में मैंने आपको बताना है कि पाकिस्तान में कुल कितने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रह चुके हैं, हर आर्मी चीफ का कितना टेन्योर रहा और किसने अपने दौरे हुकूमत में मार्शल लॉ का नफाज किया, किसने जो है वो अपने आप को खुद ही एक्सटेंशन दे दी और सबसे पहला मार्शल लॉ किसने लगाया, सबसे आखिरी मार्शल लॉ कौन लगा गया। तो ये सारी तफसील आपके साथ रखनी है, लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि पाकिस्तान में कुल कितने वज़ीर आज़म गुजर चुके हैं तो उसके लिए आप मेरी कल वाली वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहां से आप उसको उठा सकते हैं। नाज़रीन, आते हैं आज की अपनी वीडियो की जानिब। पाकिस्तान के जो सबसे पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे, जैसे ही पाकिस्तान आज़ाद हुआ, ब्रिटिश राज से पाकिस्तान अलहदा हुआ, पाकिस्तान और इंडिया में दीवार हुई, जैसे ही पाकिस्तान अलग हुआ तो जो फौज की कमांड थी वो अंग्रेज ने अपने हाथ में रखी। तो सबसे पहले जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो थे सर फ्रैंक वाल्टर मैसरवे। जी हाँ नाज़रीन, फ्रैंक वाल्टर मैसरवे ये 15 अगस्त 1947 से 10 फरवरी 1948 तक तकरीबन 6 माह का अरसा पाकिस्तान के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहे, सर फ्रैंक वाल्टर मैसरवे। इसके बाद जो दूसरे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो भी अंग्रेज ही थे, तभी ब्रिटिश आर्मी ने ही अपना कंट्रोल संभाले रखा और पाकिस्तान की फौज को एकदम से आज़ाद नहीं किया, बल्कि उन्होंने कुछ पेशा वराना सलाहियतें कह लें या उनका ये हुस्न नज़र कह लें अपना, कि उन्होंने किस वजह से बहरकैफ उन्होंने पाकिस्तान की फौज को जो है वो अपनी कमांड में कुछ साल रखना मुनासिब समझा। तो जो दूसरे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे वो थे सर डॉगलस डेविड। सर डॉगलस डेविड तकरीबन 3 साल पाकिस्तान की फौज की कमांड अपने पास रखी और ये 17 जनवरी 1951 तक पाकिस्तान की फौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ रहे। उसके बाद सबसे पहले जो पाकिस्तानी मुसलमान कह लें कि जैसे ही कमांड उनको मिली तो उन्होंने आते ही जो काम किया वो गैर जमहूरी गैर आइनी काम किया, यानी पाकिस्तान की फौज की कमांड संभालते ही जनरल अयूब खान ने मार्शल लॉ लगा दिया। जी हाँ नाजरीन, पाकिस्तान के आर्मी के तीसरे और मुस्लिम और पाकिस्तानी होने के नाते पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल अयूब खान, जिनको हम फील्ड मार्शल अयूब खान के नाम से जानते हैं, उन्होंने 17 जनवरी 1951 को दफ्तर संभाला और वो 27 अक्टूबर 1958 तक तकरीबन 7.5 साल पाकिस्तान की फौज के सरबराह रहे। इस दौरान उन्होंने आइन को मुअत्तल कर दिया, मार्शल लॉ लगाए रखा, सदारती निज़ाम का नफाज कर दिया, हत्ता के खुद से आइन बना के पेश कर दिया और इतनी सख्त शराइत रखी कि उनके खिलाफ जो वोट कास्ट करेगा, अगर वो अदम एतमाद पे पूरा नहीं उतर सकता, अगर अदम एतमाद कामयाब नहीं होती तो अदम एतमाद पेश करने वाले सारे डीसीट हो जाएंगे। तो इस तरह का एक आमराना निज़ाम उन्होंने नाफिज किया। ये बड़े बाइसे शर्म बात है कि पाकिस्तानी होने के नाते जो सबसे पहले चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे उन्होंने इस आइन के साथ खिलवाड़ किया। नाजरीन, 7.5 साल उनका दौर था। उसके बाद जनरल मूसा खान पाकिस्तान की फौज के सरबराह बने। जनरल मूसा खान का दौर भी तकरीबन 7 साल पर मुश्तमिल था। वो 27 अक्टूबर 1958 से लेके 17 सितंबर 1966 तक तकरीबन 7 साल पाकिस्तान की फौज के सरबराह रहे। नाजरीन, जनरल मूसा के बाद जनरल यहिया खान ने कमांड संभाली। जनरल यहिया खान तकरीबन 5 साल पाकिस्तानी फौज के सरबराह रहे। जनरल यहिया खान के दौर में ही सकूते डाका हुआ। जनरल यहिया खान के दौर में जो कह लें कि 1971 वाली जंग हुई, उसमें पाकिस्तान को सुबकी का सामना करना पड़ा। खैर, जनरल यहिया खान ने 18 सितंबर 1966 से 20 दिसंबर 1971 तक तकरीबन 5 साल कमांड अपने हाथ में रखी। जनरल यहिया खान के बाद जनरल गुल हसन पाकिस्तानी फौज के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मुंतखब हुए। जनरल गुल हसन 20 दिसंबर 1971 से 3 मार्च 1972 तक तकरीबन 74 दिन, तकरीबन 3 माह पाकिस्तान की फौज के सरबराह रहे। जनरल गुल हसन के बाद जनरल टिक्का खान पाकिस्तान की फौज के सरबराह बने। जनरल टिक्का खान का दौर तकरीबन 4 साल पर मुश्तमिल था। जनरल टिक्का खान तकरीबन 1976 तक पाकिस्तान की फौज के सरबराह रहे। जनरल टिक्का खान ने 3 मार्च 1972 को ये ओहदा संभाला और 1 मार्च 1976 तक पाकिस्तान की फौज के सरबराह रहे। जनरल टिक्का खान के बाद जो जनरल आए
انہوں نے پاکستان قائم کے ساتھ جو کیا وہ بھی روز روشن کی طرح یہاں ہے۔ جنرل ٹکا خان کے بعد آئے جنرل ضیاء الحق۔ جی ہاں ناظرین، جنرل ضیاء الحق کا دور آپ سب لوگ جانتے ہیں اور اچھے سے ان کے نام سے واقف ہیں، روز ان کا ذکر ہوتا ہے۔ جنرل ضیاء الحق نے تقریباً 12.5 سال فوج کی کمانڈ کی۔ جنرل ضیاء الحق تقریباً 12.5 سال پاکستان کی فوج کے سربراہ رہے۔ جنرل ضیاء الحق نے اپنا دفتر 1 مارچ 1976 کو سنبھالا اور 17 اگست 1988 تک وہ اس عہدے پر برجمان رہے۔ 1 مارچ 1976 سے 17 اگست 1988 تک تقریباً 12.5 سال وہ اس دفتر میں موجود رہے۔ جنرل ضیاء الحق کے بعد جنرل مرزا اسلم بیگ پاکستان کی فوج کے سربراہ بنے۔ جنرل مرزا اسلم بیگ تقریباً 3 سال پاکستانی فوج کے سربراہ رہے۔ ان کا ٹینیور 1988 سے 1991 کے درمیان رہا۔ جنرل مرزا اسلم بیگ نے 17 اگست 1988 کو اپنا دفتر سنبھالا اور 16 اگست 1991 تک موجود رہے۔ جنرل مرزا اسلم بیگ کے بعد جنرل آصف نواز جنجوعہ پاکستانی فوج کے سربراہ بنے اور تقریباً 1.5 سال تک اس منصب پر فائز رہے۔ جنرل آصف نواز جنجوعہ 16 اگست 1991 کو دفتر سنبھالا اور 8 جنوری 1993 تک دفتر میں موجود رہے۔ جی ہاں ناظرین، پاکستانی فوج کے سربراہ جنرل عبدالوحید کاکڑ اس کے بعد منتخب ہوئے۔ عبدالوحید کاکڑ کا دور تقریباً 3 سال پر مشتمل رہا۔ جنرل عبدالوحید کاکڑ 11 جنوری 1993 کو دفتر سنبھالا اور 12 جنوری 1996 تک اس عہدے پر برجمان رہے۔ جنرل عبدالوحید کاکڑ کے بعد جنرل جہانگیر کرامت پاکستانی فوج کے سربراہ مقرر ہوئے۔ جنرل جہانگیر کرامت 12 جنوری 1996 سے 6 اکتوبر 1998 تک پاکستانی فوج کے سربراہ رہے اور اس کے بعد پھر مارشل لائی صدر آ گئے، مارشل لائی چیف آ گئے۔ جی ہاں ناظرین، میں بات کر رہا ہوں جنرل پرویز مشرف کی۔ جنرل پرویز مشرف نے 6 اکتوبر 1998 کو دفتر سنبھالا اور 29 نومبر 2007 تک پاکستانی فوج کے سربراہ رہے اور اس کے بعد جنرل اشفاق پرویز کیانی پاکستانی فوج کے سربراہ مقرر ہوئے۔ ناظرین، جنرل اشفاق پرویز کیانی تقریباً 6 سال پاکستانی فوج کے سربراہ رہے۔ جنرل اشفاق پرویز کیانی 29 نومبر 2007 سے 29 نومبر 2013 تک پاکستانی فوج کے سربراہ رہے۔ جنرل اشفاق پرویز کیانی کے بعد جنرل راحیل شریف پاکستانی فوج کے سربراہ مقرر ہوئے۔ راحیل شریف 3 سال تک اس عہدے پر برجمان رہے۔ ان کا دور 29 نومبر 2013 سے 29 نومبر 2016 تک محیط ہے۔ جنرل راحیل شریف کے بعد جنرل قمر جاوید باجوہ پاکستانی فوج کے سربراہ مقرر ہوئے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کا دور 6 سال پر مشتمل ہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ 29 نومبر 2016 سے 24 نومبر 2022 تک اس عہدے پر برجمان رہے۔ جنرل قمر جاوید باجوہ کے بعد جنرل عاصم منیر نے دفتر سنبھال لیا۔ جنرل عاصم منیر 29 نومبر 2022 کو پاکستانی فوج کے سربراہ مقرر ہوئے، جو تاحال تک پاکستانی فوج کے سربراہ ہیں۔ تو ناظرین، آپ لوگوں نے دیکھا کہ پاکستان کے 75 سالہ تاریخ میں اب جو چیف آف آرمی سٹاف ہیں ان کا نمبر 17واں ہے، یعنی وہ 17ویں نمبر پر ہے، 17 ہے، ٹھیک ہے۔ اور کل میں نے آپ کو بتایا تھا جب سے وجود میں آیا ہے تب سے اب تک نگران وزرائے اعظم سمیت تقریباً 32 وزرائے اعظم گزر چکے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو۔ کل کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آئیں گے کچھ نیا۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجئے۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔